बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी जी मौलाना साहब बिस्मिल्लाह करें। आज की मुलाकात हुई है बस आप जानते हैं ये लोगो पकड़ लेना आज का, ये लोगो और तुम पागल हो। आसिफ भाई ये लोगो पकड़ना। आप जानते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब अभी उनकी जमानत पर रिहाई नहीं हुई थी और वो जेल में थे। तो उस वक्त भी मैंने इरादा किया था कि मैं जेल में उनको मिलूं और उनकी बीमार पुरसी करूं, लेकिन मुझे उस वक्त कोई मौका हाथ नहीं मिला। यहाँ तक कि फिर उनकी आर्जी किस्म की एक ज़मानत भी हुई और उस वजह से आज वो घर पे हैं। तो चंद दिन पहले मेरा उनसे फ़ोन पे रब्ता हुआ था और आज का दिन तय हुआ कि हम इंशाअल्लाह लाहौर में मिलेंगे। तो आज मेरी यहाँ पर जो मौजूदगी थी उनकी खिदमत में वो सेहत पुरसी के हवाले से थी और उसी हवाले से उनसे हाल अहवाल भी किया गया और यहीं तक इसी एजेंडे तक महदूद थी। कोई दूसरा एजेंडा उस मीटिंग का नहीं था। मौलाना साहब कोई सियासी गुफ्तगू या कोई अपोजिशन के हवाले से और दो बड़े आसिफ बैठे की आपकी और मुलाकात सियासी हुई थी गुफ्तगू ना हो तो कुछ थोड़ा सा तो कुछ हुआ इसमें होगा। तो कोई शक नहीं है कि जब दो बैठते हैं तो सियासी लोग बात भी करते हैं, सियासी उमूर पर भी बात होती है। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि एक मुश्तरका किस्म की जो तशवीश हम दोनों ने महसूस की बैठते, वो इस वक्त जो मुल्क में बदतरीन किस्म की एक महंगाई और जिससे आम आदमी की ज़िंदगी को उन्होंने जिस तरह अजीरन किया है और जिस तरह पाकिस्तानी मईशत जो है इस वक्त खचकोले खा रही है, इस पर बहुत ज़्यादा तशवीश उनको भी थी। और मैं समझता हूँ कि ये एहसास एक पूरी कौम की इस वक्त एक मुश्तरका एहसास है जो यकीनन एक संगीन सूरत हाल इख्तियार कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें इसी के इर्द गिर्द सारी बातें घूम रही थी कि अब क्या किया जा सकता है कि हम इस सूरत हाल पर काबू पा सकें और मुल्क के मुस्तक़बिल को हम महफूज कर सकें। मौलाना साहब, आसिफ जरदारी साहब भी आपके बड़े करीबी दोस्त हैं। आसिफ जरदारी साहब भी आपके बड़े करीबी दोस्त हैं। मियां साहब से भी आपके अच्छे ताल्लुकात हैं। तो क्यों नहीं अब तक एक पेज पर इकट्ठे क्यों नहीं कर सके? देखिए, इस एतबार से तो हम सब एक पेज पे हैं कि जब इलेक्शन हुए हैं तो इलेक्शन के फ़ौरन बाद सब एक पेज पे आ गए थे कि जी ये इलेक्शन धांधली के इलेक्शन हैं, जो हुकूमत है उसकी अक्सरियत जाली है, जो हमारा वज़ीर आज़म बना बैठा है वो भी एक जाली और खलाई किस्म का वज़ीर आज़म है, जो मैं समझता हूँ कि ये नस्ब करदा है, इंस्टॉल्ड है। तो ऐसे लोग जो पाकिस्तान के नज़रिए को नहीं जानते, पाकिस्तान के हालात से वाकिफ़ियत नहीं रखते, मईशत के हवाले से उसके अबजद से भी वाकिफ़ ना हों और मुल्क उनके हवाले कर दिया जाए, तो फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि मुल्क कहाँ किस तरफ जाएगा। तो ये एक कदर मुश्तरक तमाम सियासी जमातों के अंदर पाई जा रही है और इंशाअल्लाह मैं आज या कल तक आसिफ अली ज़रदारी से भी मुलाकात करूँगा, उनसे भी इंशाअल्लाह इन उमूर पर बातचीत होगी। तो बाहमी राब्तों का एक सिलसिला कि जिसमें कम से कम जो मुत्तफ़क़ा नुकात हैं उस पर एक हम आहंगी तमाम सियासी जमातों के अंदर होनी चाहिए। अलबत्ता मैं आपको इतना बता दूँ कि जमीयत उलमाए इस्लाम 10 मिलियन मार्च मुल्क में मुकम्मल कर चुकी है और उसमें जो आवाम का समंदर शरीक होता था, तो उसमें मैं एक तो बात मीडिया से कहना चाहूँगा कि अगर आप इतने बड़ी इवेंट्स को कि जिसमें हद नज़र इंसान मौजूद हों और उसको आप नज़रअंदाज करते चले जाएं, तो फिर मीडिया भी अपने मुस्तक़बिल के बारे में सोच ले कि क्या उसकी जगह सोशल मीडिया नहीं लेगा। क्या आप पर एतमाद ख़त्म नहीं होगा? क्या आपके हवाले से लोग मायूस नहीं होंगे? तो इन इशूज़ को और इस हवाले से जो एक मूवमेंट चल रही है उसको मेरे ख्याल में हमें एक कौमी मूवमेंट की नज़र से देखना चाहिए और उसको वही मकाम देना चाहिए जो मुल्की सियासत में। सर ये फरमाइएगा कि आप क्या समझते हैं कि कब तक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी
اور باقی دیگر سیاسی جماعتیں اس حکومت کے خلاف ایک پیج پر آ جائیں گی اور مشترکہ جدوجہد کا اعلان ہو جائے گا؟ یہ فیصلے انہوں نے خود اپنے فورم پہ کرنے ہیں، اور جو چیز میں دیکھ رہا ہوں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال میں، کہ جب ہم گراؤنڈ پہ جاتے ہیں اور پارٹی کے ورکرز تک جاتے ہیں تو جمعیت علماء اسلام کی ملین مارچ میں ہر پارٹی کے کارکن بھرپور شرکت کرتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اگر پارٹیاں یکجہتی نہ رکھتی تو پھر ان کے کارکن کیسے اس میں آتے؟ مولانا صاحب موجود جو نیب کی کارروائیاں ہو رہی ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف، آپ بھی مسلسل حکومت کے خاتمے کا مطالبہ کر رہے ہیں، تحریک چلا رہے ہیں، نواز شریف صاحب کے پاس آج آئے، کیا وہ آپ کے اس نقطے پر متفق ہیں حکومت کے خلاف تحریک کے خاتمے کی بھی تحریک؟ کیا مشترکہ لاہ عمل کوئی مشترکہ لاہ عمل؟ دیکھیے، سوچ میں تو کوئی فرق نہیں ہے، لیکن اس کے لیے کیا حکمت عملی ہونی چاہیے ابھی شاید میاں صاحب یا ان کی پارٹی کے لیے آج تو ایسا دن نہیں تھا کہ ہم ان سے اس کے بارے میں کوئی حتمی رائے لیتے۔ وہ ظاہر ہے کہ اپنی پارٹی کے فورم پر کیا حکمت عملی اختیار کرتے ہیں اس کو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے، اور یقیناً اس پہ میں حمایت کروں گا کہ جب تک ایک مکمل ہم آہنگی سیاسی جماعتوں کے درمیان اور اپوزیشن پارٹیوں کے درمیان نہیں ہوتی تو کچھ کمی اور خلا ضرور کسی نہ کسی سطح پر موجود رہے گی۔ مولانا صاحب نیب کے حوالے سے ایک تو حکومت جس طرح کارروائیاں کر رہی ہیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف، اسے آپ کس طرح دیکھتے ہیں، اور کیا یہ سمجھا جائے آپ کی جو پہلے ابھی آپ نے گفتگو کی کہ نواز شریف نے آپ کو قائل کر لیا ہے کہ آپ بھی ابھی جلدی نہ کریں حکومت کو گرانے میں، حکومت اپنے بوجھ سے گرے گی؟ آپ موجود تھے ہمارے میٹنگ میں جب آپ نہیں، میں نے تو سوال کیا، آپ نے سوال اس طرح کرو کہ جیسے آپ مجھے میاں صاحب کا موڈ کیا لگتا ہے؟ اچھا نیب کے حوالے سے دیکھیں، میں گزارش کروں، جہاں تک نیب کا تعلق ہے، نیب ایک انتقامی ادارہ ہے اور جس کو استعمال کیا جا رہا ہے برے طریقے سے۔ نیب سے احتساب کی توقع اور اس حوالے سے کسی انصاف کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ اس سلسلے میں باقی پارٹیاں جیسے سوچتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نیب کے حوالے سے ہمیں کچھ سخت فیصلے لینے چاہیے۔ مولانا صاحب یہ بتا دیں حکومت کتنے عرصہ چلتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ حکومت کتنا عرصہ چلتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ حکومت اگر آپ عمران خان کا سمجھتے ہیں تو اس کی حکومت نہیں ہے۔ اس کے پیچھے کی جو قوتیں ہیں وہ اپنی طاقت اور بلبوتے اور ادارے کی طاقت کو استعمال کر کے کب تک کھینچتی ہیں ان کو، اور اسی پر انحصار ہے۔ اچھا، آپ دونوں دوستوں کو کب ملوا رہے ہیں؟ آپ کے زرداری صاحب بہت زیادہ قریبی دوست ہیں، میاں صاحب سے جیسے دونوں دوست کب مل رہے ہیں؟ آپ ان کے ملاقات میں رکاوٹ کیا ہے؟ آپ کوئی نہیں ہے رکاوٹ۔ کوئی ملاقات کب تک بتا چکے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی سیاست ختم ہو چکی ہے، ان کو اپنی سبھی سے باہر کر دیا ہے، کیا کہیں گے؟ یہ تو کسا پیٹا سوال ہے۔ ملاقات کب تک اب وہ اپنے خاتمے کا سوچیں، ہمارے خاتمے کی فکر نہ کریں۔ مولانا صاحب کیا ملین مارچ میرے خیال میں یہ چیزیں ابھی ہمارے فورم پر زیر بحث ہیں، اور اس کے لیے میٹنگیں بھی ہوئی ہیں اور آگے بھی چلتی رہیں گی، لیکن اس وقت ایشوز ہمارے سامنے ہیں، اس پہ اتفاق ہے، کوئی اختلاف ہے۔ یہ بتائیں کہ نواز شریف صاحب کا موڈ کیا تھا، اور آپ کی باتوں میں ہوں ہاں کرتے رہے یا کیا کرتے رہے؟ بڑا اچھا موڈ تھا، اور بڑے اطمینان سے میں وہاں سے اٹھا ہوں، اور ظاہر ہے کہ اطمینان تو تبھی ہوگا جب ان کا موڈ اچھا ہوگا۔ ہوں گے کیا ہو گیا؟